अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अम्मार और मेरे साथ मौजूद है ज़हीर अहमद। और आप देख रहे होंगे ज़हीर, आपको इस वक्त ऐसा नजर आ रहा होगा कि जैसे पता नहीं कहां पे बैठे हैं, चारों तरफ अंधेरा छाया हुआ है। तो दरअसल ज़हीर जो है वो अपनी सहाफती ड्यूटी के पे थे, लेकिन चूंकि उनकी कमिटमेंट है इस प्रोग्राम के साथ भी, तो उसमें से टाइम निकाल के कहीं छत पे जाके बैठे हुए हैं कि व्लॉग है उसको रिकॉर्ड कर लें। तो आपने आखिर तक देखना, क्योंकि ज़हीर जो लाहौर में बैठे हुए, तो लाहौर से मुतल्लिक को हमें कुछ खबरें ज़रूर देंगे जो उन्होंने वहाँ पे देख रहे हैं। उसके अलावा भी कुछ जो वाक़यात हुए सियासी तौर पे, ख़ास तौर पे इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे। आज 6 दिन रह गए और अभी तक अवाम जो है इस कश्मकश का शिकार है कि पता नहीं इलेक्शन हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, क्योंकि कन्फ्यूजन इसलिए फैलाई जा रही है। बहरहाल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम ज़हीर, कैसे हैं आप? जी, बिल्कुल ठीक-ठाक, आप सुनाएँ? जी, मैं बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। अच्छा ज़हीर, पहले हम बात कर लेते हैं कल पीटीआई से मुंसलिक एक वर्कर जो थे, जिनको टिकट नहीं मिली थी, टिकट किसी और को मिली हुई थी उस हलके के अंदर। उनको कत्ल कर दिया गया। बड़ा अफ़सोसनाक वाक़या, बड़ा यंग वो एक बच्चा था, बड़ा एनर्जेटिक था। आज उसकी जनाज़ा भी बहुत बड़ा निकाला गया। उसके वालिद, उसके चचा की जो वीडियोज़ आई हैं, मतलब बहुत अफ़सोसनाक थी, दिल-ख़राश था मंज़र। उसके ऊपर बड़ी वो पॉलिटिक्स चली। पीटीआई वाले उसको अपना क्लेम करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उस बच्चे की जो वीडियोस थी, जो उसके 12 जनवरी को जो उसका लास्ट ट्वीट था, उसके अंदर उन्होंने वहाँ क़यादत को बहुत ब्लेम किया हुआ था टिकट ना देने के ऊपर और इन चीज़ों के ऊपर कि करप्शन हो रही है, बहुत कुछ हो रहा है। बहरहाल जो भी हो, किसी इंसान की जान चली जाती है, उसके ऊपर सियासत हो रही होती है। बड़ा एक अफ़सोसनाक वाक़या था जो कल हुआ। जी, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, इससे पहले भी एएनपी वाले के साथ भी हुआ है और ये देखें कि उसके फ़ादर की जो फुटेजेज़ आई हैं, जो वीडियो आई हैं, वो तो दिल दहला देने वाली हैं और इंतहाई अफ़सोसनाक है और ख़ास तौर पे इस किस्म के वाक़यात जो हैं, वो फिर गैर यकीनी की सूरत-ए-हाल को भी जन्म ले रहे हैं। एक लाइफ़ का, एक ज़िंदगी का नुकसान तो है ही है और उसके हुँ। साथ-साथ मुल्की जो हालात हैं या जिस किस्म की फिर क़यास-रइयाँ शुरू हो जाते हैं, अगरचे तमाम लोग ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं, हर तरफ से हर इदारा सिवाय मौलाना फज़ल रहमान साहब शुरू में कह रहे थे। बाकी हर कोई जो पार्टी आप उठा के देखें, वो इस चीज़ के ऊपर इंसिस्ट कर रही है और वो बल्कि ये ऊपर से एक किस्म का मुतनब्बे कर रही है कि खबरदार इलेक्शन को रोकने की अगर किसी ने कोशिश की और फिर जिस तरफ अगर कोई थोड़ा शक जाता था, काज़ी फ़ाइज़ा साहब ने तो पहले कह दिया था कि अब आप अपनी बीवी से डिस्कस करें, तो वो इलेक्शन हुँ। तो जिस तरफ शक जाता था कल अगरचे वहाँ से भी आ गया सारा कुछ कि कोई सोचे भी ना कि ये होगा, वो होगा, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन इसके आज भी बावजूद हाँ, ज़हीर, आज भी जो इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने आके बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया कि 8 फरवरी को इलेक्शन हो रहे हैं। हो ये रहा है कि बलूचिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं। आज नवाज़ लीग के बलूचिस्तान के अंदर ही नवाज़ लीग के किसी ऑफिस के बाहर भी धमाका हुआ है। और पीटीआई की रैली के भी हुआ है। एएनपी का भी जो है उसके साथ वर्कर भी शहीद हुआ है। तो उसको लेके बहुत से जो हमारे एनालिस्ट थे टीवी के ऊपर, वो कह रहे थे जी इलेक्शन को डिले करने की कोशिश की जाएगी, दहशतगर्दी की कार्रवाई होंगी। लेकिन हमें याद होगा ज़हीर, हमने तो कवर भी किया कि 2008 में इससे ज़्यादा वाक़यात हो रहे थे, 2013 में भी ये वाक़यात हो रहे थे, 2018 में नहीं हो रहे थे, लेकिन इलेक्शन फिर भी हुए थे। तो इलेक्शन के मुतालिक आज तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कह दिया, लेकिन अभी तक मीडिया के अंदर कुछ मखसूस लोग अभी भी लोगों को कन्फ्यूज़ कर रहे हैं और ये अफ़वाहें उड़ा रहे हैं इलेक्शन से मुतालिक कि नहीं होंगे, डिले हो जाएँगे। नहीं बिल्कुल देखिए जब भी कोई इस तरह का वाक़या हम बड़ी अजीब-सी कौम है। इस मामले में अगर देखा जाए ज़रा-सा ज़ाहिर है एक बंदे का भी अगर नुकसान हो, जिस तरह की मैंने पहले बात की है, वो बिल्कुल इस तरह के तो जितना भी उसकी अफ़सोस किया जाए, उसकी मज़म्मत की जाए, जो भी लफ़्ज़ इस्तेमाल किया जाए, वो कम है। लेकिन हम जो है ना 1 मिनट में मैं एक लतीफ़े के तौर पे बताता हूँ कि अगर आप टीवी देखते हो, केबल उड़ गई ना, तो लाशोरी तौर पे, शुगल के तौर पे लोग कहते हैं माशाल्लाह लग गया। तो हम इस तरह की हैं कि हम एकदम से चीज़ों को बाय भी कर लेते हैं, उसके ऊपर यकीन भी कर लेते हैं और फिर क्या सराइयाँ भी शुरू हो जाती हैं। मेरे ख़्याल में ये नहीं होना चाहिए। लेकिन बहरहाल जब इस मौके के ऊपर कोई इस तरह के वाक़यात हों, तो ये एक नेचुरल भी है कि लोग फिर सोचते हैं कि सबसे पहले आप ट्वीट देख लें कि कोई भी वाक़या होता है, तो उसपे अक्सर लोग कहना शुरू हो जाते हैं, अब इलेक्शन का क्या बनेगा? तो ये होता है लेकिन ये होना नहीं चाहिए, इस तरह होना नहीं चाहिए। अब तो बिल्कुल 7-8 दिन रह गए हैं, आज ही के दिन इलेक्शन है, अब तो बल्कि नतीजे भी आने वाले होंगे इस वक़्त। तो देखते हैं अब नहीं, क्या होता है आगे। हाँ, आपको याद होगा कामरान खान के बारे में तो जोक भी बनना शुरू हो गया था जब शुएब मलिक ने शादी की थी तीसरी, तो लोगों ने उसको भी कहा था कि क्या क्या ख्याल है कामरान खान साहब, इस मौके के ऊपर इलेक्शन मुलतवी नहीं कर देने चाहिए।
تو یہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میڈیا کے اوپر کچھ لوگ ایسی سنسنی پھیلا رہے ہیں. اچھا ظہیر، کل جب ہم ویلاگ کر رہے تھے تو اس وقت بشرا بی بی جو تھی اڈیالہ جیل گئی تھی، کہا گیا تھا جی وہ اڈیالہ جیل پہنچ گئی ہیں، گرفتاری انہوں نے دے دی. اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ خبریں آ رہی ہیں کہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے درخواست کی ہے کہ بنی گالا کو جو ہے سب جیل قرار دے دیا جائے. تو بنی گالا سب جیل قرار دے دی گئی ہے، بشرا بی بی وہاں پہ رکھی گئی ہے، اور اپنے ہی پی ٹی آئی کے لوگ اس کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ جب پی ٹی آئی کی اور خواتین جیلوں کے اندر بیٹھی ہے تو بشرا بی بی کے ساتھ یہ امتیازی سلوک کیوں ہو رہا ہے؟ اچھا، اس میں شنیلا 3-4 چیزیں ہیں. پی ٹی آئی کے لوگ کیوں تنقید کر رہے ہیں؟ وہ ان میں سے تنقید کرنے کا مطلب جو ہے وہ پہلے تو نگران حکومت اور انتظامیہ پہ اور بس شمول سپرنٹینڈنٹ پہ تنقید کر رہے ہیں، اور ڈھکے چھپے الفاظ میں وہ شاید بشرا بی بی کو بھی یہ کہنا چاہ رہے ہیں. میں پہلے ذرا پی ٹی آئی کے موقف کے اوپر آنا چاہتا ہوں کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں اس طرح کی فیور لی ہے، دال میں کچھ کالا ہے، اگر فیور انہوں نے دی ہے آپ نے لی کیوں ہے. جبکہ دوسری طرف کا موقف یہ ہے کہ کوئی تحریری طور پر عمران خان کی طرف سے یا بشرا بی بی کی طرف سے ایسی چیز دکھا دی جائے جس میں انہوں نے کوئی ریکویسٹ کی ہو کہ جس طرح جیل سپرنٹینڈنٹ نے جو لیٹر لکھا ہے، نوٹیفیکیشن جاری کیا اس کو چیف کمشنر کے نام پہ، تو کہ ان کے گھر کو وہ کیا جائے. اچھا، تیسری ہیلو ہیلو ہاں، جو 10 سال والا فیصلہ تھا، آواز آ رہی ہے؟ تیسری سے آپ کچھ بتا رہے تھے تو ہاں ویڈیو فریز ہو گئے تھے. ہاں، میں کہہ رہا ہوں جو 10 سال والا فیصلہ تھا وہ آیا ہے ابھی میری 1-2 رپورٹر سے بات ہوئی ہے، پتہ نہیں اس میں اب کتنی صداقت ہے. ان کا ماننا اور کہنا یہ ہے کہ جس وقت اس کا فیصلہ آئے گا، جو 14 سال قید ہے، کیونکہ اس کا ریٹن فیصلہ نہیں آیا. عمران خان صاحب تو پہلے سے جیل میں تھے، اس کا جب باقاعدہ ریٹن فیصلہ آئے گا تو تب ان کی کوئی باقاعدہ طور پہ گرفتاری، کیونکہ یہ خود چلی گئی تھی وہاں پہ گرفتاری دینے کے لیے. ان کا یہ بھی کہنا ہے، شک اپنی جگہ پہ، پی ٹی آئی کا اپنی جگہ پہ، کوشچن اپنی جگہ پہ، جو سارے اٹھا رہے ہیں خواتین باقی کیوں ہیں، ان کو فیور دینے کے لیے حوالے سے جو بیانیہ بنایا جا رہا ہے یا جو بن گیا ہے، وہ ساری حقائق اپنی جگہ پہ. لیکن یہ تیسرا نقطہ جو ہے یہ بھی ہے اس کے اندر کہ وہ گرفتاری فیصلہ آنے کے بعد ڈالی جائے گی اور اس میں پھر رکھا جائے گا. لیکن پہلے کیوں ان کو سب جیل بنایا گیا، اگر اس طرح کی چکر ہے تو یہ پھر مجھے سمجھ میں نہیں آئی. میرا خیال میں جو خبریں میرے پاس ہیں وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی کو وہیں پہ ہی رکھا جائے گا، جیل سب جیل بنا کے فیصلہ آنے کے بعد بھی. دوسری حالانکہ بات ان جو کا آپ اگر میں ایک اور ایڈ کروں تو ان کے جو انتظار پنجوتا صاحب ہیں وہ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جی، ان کے ایک کمرے کو صرف ان کا وہ رکھا گیا، ان کی جو موومنٹ ہے وہ محدود کر دی گئی ہے، ملازمین سارے فارغ کر دیے گئے ہیں، باقی پورے اس پہ اہلکاروں کا قبضہ ہے. اب یہ بھی وہ کہہ رہے ہیں. لیکن اب یہ اگر ان کا مان لیا جائے کہ یہ تحریر انہوں نے دی ہے، جس طرح غریدہ فاروقی نے اور بھی کچھ لوگوں نے ٹویٹ کی کہ درخواست وغیرہ دی، وہ نوٹیفیکیشن ضرور آیا ہے سپرنٹینڈنٹ کی طرف سے کہ ان کے گھر کو، خان صاحب کے گھر کو وہ بنایا جائے. لیکن اگر دیکھیں انتظامیہ بھی جس طریقے سے ہے، وہ اس طرح کی چیز ہوتی تو فوراً سامنے بھی لے آتی. آپ کو پتا ہے کہ بڑی نیکسس وغیرہ کی بات ہوتی ہے. لیکن اگر اس طرح کی ریکویسٹ باقاعدہ طور پہ نہیں کی گئی تو اس سے بڑا سوال ہے. اگر ریکویسٹ کے بغیر شنیلا یہ ادھر بھیجا گیا، یہ اس سے بڑا سوال ہے کہ جب ریکویسٹ بھی نہیں کی گئی تو وہ وہاں پہ کیوں گئی ہیں اور وہاں پہ ان کو کیوں رکھا گیا ہے. اگر انہوں نے، ایک تو ان کے اوپر ہے کہ بغیر ریکویسٹ ادھر کیوں بھیجا گیا، دوسرا ان کے اوپر بھی سوال اٹھتا ہے کہ آپ انسسٹ کر سکتی تھی کہ میں نے یہیں پہ رہنا ہے، انسسٹ کر کے آپ اڈیالہ جیل میں رہ سکتی تھی. تو اس کے اوپر بھی جو سوالات ہیں وہ بنتے ہیں. لیکن بہرحال یہ ضرور ہے کہ ان کی طرف سے کوئی تحریری اس چیز کی کوئی ریکویسٹ نہیں ہے کہ ہمیں وہاں پہ رکھا جائے. اگر کوئی اس طرح اچھا، کی ہوگی ظاہر ہے. اس میں ظہیر آج مریم نواز جو بات کر رہی تھی، اور آپ کو یاد ہے کہ اس وقت بھی یہ آئی تھی، مریم نواز نے کہا کہ مجھے بھی آفر کی گئی تھی کہ آپ سہالہ گیسٹ ہاؤس میں رہ سکتی ہیں، جس وقت میں باپ کے ساتھ گرفتاری دینے آئی تھی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت بھی یہ چیزیں بڑی مشہور ہوئی تھی کہ مریم نواز نے ریکویسٹ کیا، لیکن مریم نواز کہتی تھی کہ مجھے کہا گیا تھا اور میں نے ان کو انکار کیا کہ نہیں، جہاں میرے اسی کو میں والد اگر رہیں گے انڈورس میں نے کروں نا وہی رہنا. سنیلا، بالکل مجھے یاد ہے، میں کیونکہ یہ جن دنوں میں وہ مرغوں شروعوں کی اور مٹن شٹن کی ریسرچ کر رہا تھا ساری جو نواز شریف کے ان دنوں میں نے خبر پڑھی تھی. اور کل میں اپنا جو میں پروگرام ادھر چینل پہ مطلب اینکر کو بھی میں نے باقاعدہ طور پہ بتایا اور انہوں نے وہ کوشچن پوچھا بھی کہ اس طرح انہیں کہا گیا تھا کہ آپ ریکویسٹ کریں مریم نواز شریف صاحبہ کو، کہا گیا تھا آپ ریکویسٹ کریں، تو انہوں نے ریکویسٹ نہیں کی تھی، لہٰذا ان کو کمرہ نہیں دیا گیا تھا. نہیں، ٹھیک ہے، وہ مسئلہ یہ ہے، دو مسئلہ ریکویسٹ تھی.
नहीं, 2 रिक्वेस्ट थी। एक उनको ऑफर की गई पहले सहाला की, फिर उनको कहा गया कि आप रिक्वेस्ट करें, आपको हाँ, जेल रिक्वेस्ट में करें, बी मैं वही कह क्लास रहा दी नहीं, हाँ, बी क्लास दी जाए जेल में क्योंकि आप टैक्स पेयर हैं। तो मरियम नवाज ने वो रिक्वेस्ट जो थी वो भी डिक्लाइन कर दी थी कि मैं कोई रिक्वेस्ट नहीं करूंगी कि मुझे मैं बी मैं क्लास दी मैं जाए। इसी पे आ रहा हूँ ना कि देखें, हुँ। अगर रिक्वेस्ट करना शनीला एसओपी है, बगैर रिक्वेस्ट के नहीं दी जाती, तो फिर अगर बुशरा बीबी ने या इमरान खान ने कोई रिक्वेस्ट की है तो वो सामने आनी चाहिए। इनको बताना चाहिए जेल सुप्रीम कि इनकी रिक्वेस्ट के ऊपर, वो नोटिफिकेशन में मेंशन करना चाहिए था कि इनकी रिक्वेस्ट के ऊपर हम इनको सब जेल करार दे रहे हैं। यहाँ से तो सारी स्टोरी बनी है, हाँ, इसी हवाले नहीं से नहीं 2 चीजें हैं ज़हीर, 2 चीजें हैं। सहाला गेस्ट हाउस की जो ऑफर थी वो मरियम को बगैर रिक्वेस्ट के कहा गया था कि आप जा सकती हैं, उसने इनकार किया। दूसरी उसको ये कही गई थी कि आप रिक्वेस्ट कर दें बी क्लास की, क्योंकि जाहिर है बी क्लास देते नहीं है ना, मरियम नवाज कोई सियासी ओहदा रखती नहीं थी, बी क्लास हमेशा सियासी ओहदा रखने वाले को दी जाती है। तो मरियम नवाज को रिक्वेस्ट करने का जो कहा गया था वो बी क्लास का कहा गया था। अच्छा इसमें अब एक हम एक सेकंड, इसमें मुझे अब देखे ना, जिस तरह आपने बताया ना कि उन्हें बगैर बगैर रिक्वेस्ट के स्याला भेजने का अगर कहा गया था, ठीक है। हुँ, अब मसला ये है कि एक तो मुजरिम उसने है, इनकार कर हाँ, दिया। हाँ, उसने उसने इनकार इनकार कर कर दिया, दिया। ठीक है। अब मसला ये हुँ, है कि एक अगर जो आगे जाके फैसला क्या होता है ये तो अपीलों में पता हुँ। चलेगा, आगे जो भी लगेंगी। लेकिन एक उसको बामुशक्कत का एक सुर्खियों के साथ आ गया है, तो इस किस्म की रिक्वेस्ट करने का मकसद क्या है? क्यों उनको हाँ, रिक्वेस्ट की जा रही है? क्यों और एक रिक्वेस्ट की बंदा जा रही खुद क्यों अगर रिक्वेस्ट क्यों नहीं दिया कर रहा जाए? है, इनकी तरफ से रिक्वेस्ट हुँ, क्यों की जा रही है? यही वो सवाल है जो कि पीटीआई का सोशल मीडिया सेल उठा रहा है, जो आप जिसकी आप बात कर रहे हैं। हाँ, और ये मरियम नवाज़ की दफ़ा भी था कि उसको क्यों ऑफ़र की गई थी कि वो सहाला गेस्ट हाउस के अंदर जाए, जो इसको भी की जा रही है। अच्छा दूसरी बात ये कि जो पीटीआई का सोशल मीडिया है ना वो जो तोशाखाना की चोरी है ना वो भी इन्हीं के ऊपर डाल रहा है, बुशरा बीबी के ऊपर कि अच्छी बीवी होती है तो वो शौहर को सही लेके चलती है, तो जो लालची बीवी होते हैं फँसा देती है। तो बहरहाल मेरा ख़्याल में ये हमेशा औरत पे नहीं सारा ब्लेम डाल देना चाहिए। पीटीआई का मीडिया सेल जो भी कहता फिर है, लेकिन असल मसला ये है कि उसमें खान साहब जब ये कहते हैं कि मेरी बीवी का नाम बीच में क्यों आया, वो तो पब्लिक ऑफिस को होल्ड नहीं करती थी, तो वो जिन्होंने तोशा खाना का जो मतलब है तोहफे वगैरह लिए हैं या जो कुछ है, वो इस चीज को जब मानने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर सोशल मीडिया सेल जो मर्जी कहता फिर। लेकिन उनकी बीवी को भी तोहफ़े मिले हुए थे ना, उन्होंने वो नहीं, वो रखे हैं। मिले थे, मैं ये नहीं कह रहा, मिले हाँ। हैं, लेकिन वो कह रहे हैं कि वो मेरी बीवी थी, मेरी बीवी होने की वजह से मिले हैं, वो खुद से पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं करती। जिस तरह अगर कोई वज़ीर जाएगा तोशाखाना में, तो वज़ीर रिस्पॉन्सिबल है उसको देने का। लेकिन ये मिले हैं, जो भी साथ अगर मेहमान गया, मिले हैं, लेकिन उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर उसके ऊपर आती है, खा वो वज़ीर हो तो उसकी फैमिली को मिले हैं, तो उसके ऊपर आएगी। इसी तरह शायद खाकान अब्बासी की मिसेज़ को भी मिले थे, आपको याद होगा जिसका वो फिर, तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मेरे ख्याल में अगर मैं कानूनी तौर पे सही समझ पाया हूँ, तो उन्हीं को जिसकी बुनियाद जिसका हाँ, ओहदा जिसका लेकिन जो एक ऑडियो लीक हुई थी अगर आपको याद हो जो मुलाजिम के साथ, उसमें बुशरा बीबी ही सारे तोशाखाना को मैनेज कर रही थी ना, जब उन्होंने कहा था कि मिलिट्री सेक्रेटरी ने हमें एक वो भेजा है। पे आई है, तो घर की मिनिस्टर तो आपको पता है बीवी होती है ना, हाँ, बीवी वो होती क्या है। कौन-सी चीज़ आ रही है, कौन-सी जा रही है, वो तो घर की हद तक तो ठीक है, कि वो मैनेज कर रही हैं, लेकिन उससे ये तो साबित नहीं होता कि उन्होंने किस तरीके से किया है या उन्होंने इंसिस्ट इमरान खान को किया या अच्छा इमरान खान इनकार कर अच्छा हम बात करते हैं पीटीआई जो है वो अपना इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने लगी है। रऊफ हसन को इलेक्शन कमिश्नर नामजद किया है, लेकिन एक और ही पीटीआई के अंदर ग्रुप भी आ गया है, उसके अंदर भी कुछ लोग निकल के आ गए हैं, उन्होंने भी अपना नॉमिनेशन जो है वो फाइल कर रहे हैं, उनका भी कोई इलेक्शन कमिश्नर बन रहा है। तो मेरे ख्याल में फिर अब एक प्रॉपर तरीके से हो जाएगा कि बंदे आ जाएंगे, खड़े हो जाएंगे, उसमें वोटिंग हो जाएगी, तो जो एक तमाम हुज्जत था इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि आप कम से कम जो आपके आइन के मुताबिक उस तरह की चीजें कर लें, तो वो फिर इलेक्शन हो जाएगा उस तरीके से जिस तरीके से फिर उन्होंने अपने आइन में मेंशन किया हुआ है। बिल्कुल, देखिए असल तो वो है मेंबर हैं, वो कितने लाख हैं, वो कितने वोट डालते हैं, सारा कुछ है, हम्म क्योंकि अगर इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट थी, तो आपको पता है जब ये इलेक्शन कमीशन का फैसला जब नया-नया आया था, उस टाइम भी इन्होंने ये बात की थी और इसी वक़्त अकबर एस बाबर भी बीच में आ गए थे और वो कह रहे थे कि हम इलेक्शन करवाएँगे अपने तौर पे। अब वो अकबर एस बाबर साहब भी उसके ऊपर हमने वीडियो भी की थी। लेकिन इसके अंदर ये है कि ये अगर करवाते हैं, इलेक्शन करवाते हैं, तो जिस तरह आज भी मैं देख रहा था कि हम अपना पार्टी का इलेक्शन कराएँगे, उसमें अगर मैक्सिमम लोग आगे वोट डालते हैं, मेरे ख्याल में उनकी एक रिक्वायरमेंट अगर है, तो वो पूरी हो सकती है। हम्म। अच्छा आप इस वक्त लाहौर में बैठे हुए हैं, क्या लग रहा है कैसी गहमा गहमी है लाहौर की, क्या इलेक्शन को किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, हमने आज शहबाज शरीफ साहब का इंटरव्यू किया है यहाँ पे और जो गहमा-गहमी लाहौर के अंदर तो अभी भी एक तो यहाँ पे सर्दी बहुत ज़्यादा है। दिन के टाइम भी इवन आपको पता है कल यहाँ पे भी ओले-शोले बल्कि आज सुबह पड़े वहाँ
اسلام آباد اور پنڈی میں رات کو 9 اور 10 بجے کے بیچ میں پڑے تھے، ہم ادھر ہی تھے، ہوں۔ تو لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ پنڈی سے ساتھ لے گئے ہیں اسلام آباد سے، تو اچھی بات لیکن ہے نا، یہاں ان پہ کی وہ اسموگ ہاں، اور دھند ختم ہو تو گئی۔ گلی محلے کے اور سڑکوں کے لیول کے اوپر اگر دیکھا جائے تو گہما گہمی اس حد تک ضرور ہے کہ بینرز وغیرہ نظر آ رہے ہیں، لیکن یہاں جو ان کی اپنی آج ایکٹیویٹیز تھیں وہ کچھ تو انہوں نے مسیح برادری وغیرہ سے بھی خطاب کیا، لیکن انٹرو کے اندر 2-3 چیزیں بڑی اہم کہی ہیں انہوں نے، اور ایک تو یہ ہے جو بڑا میرے خیال میں واضح ہے کہ ایک تو انہوں نے کہا جی لولی لنگڑی جو حکومت ہوگی اس سے استحکام نہیں آئے گا، ایک تو انہوں نے بات ہوں، کی ہے، دوسرا انہوں نے ٹھیک ہے۔ یہ کہا ہے ابھی یہ انٹرویو چلے گا، دوسرا انہوں نے کہا ہے کہ جو ہم میکسیم مطلب اتحادی دیکھیں گے کہ نواز شریف صاحب فیصلہ کریں گے کس کے، تیسرا انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے جب سوال پوچھا گیا کہ ان سے کہ کیا آپ بن سکتے ہیں، مریم نواز بن سکتی ہیں یا کسی اتحادی کو بھی، انہوں نے کہا جی کسی صورت اگر ہمیں اکثریت ملتی ہے تو نواز شریف صاحب کے علاوہ کوئی نہیں بنے گا۔ چوتھی بات انہوں نے یہ کی ہے جس طرح اسی لولی لنگڑی سے ملتی جلتی بات ہے، انہوں نے کہا جی سادہ اکثریت لینا بہت ضروری ہے۔ اچھا سادہ اکثریت کے بعد انہوں نے اگلا پھر پوچھا کہ اگر سادہ اکثریت نہ ملی پھر کیا کریں گے، پھر انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھ سکتے ہیں، بڑا اہم ہے، پھر بھی انہوں نے کہا کہ ہم اتحادیوں کے ساتھ مل کے حکومت بنائیں گے، تو یہ 2-3 چیزیں ہیں، اور پھر سپہ سالار کے حوالے سے جس میرا طرح ہاں ام، بات ہاں ایک دو مطلب اتحادیوں میں ان کا وہی جن کے ساتھ ابھی ان کے معاملات تو وہ ہو رہے ہیں، لیکن ایک بات ہے ظہیر کہ میں نے بلاول بھٹو کا بھی ایک انٹرویو پڑھا، انہوں نے کہا ہے اور ایون زرداری نے بھی کہا تھا، یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم نے پی ٹی آئی کی طرف جانا ہے حکومت بنانے کے لیے اور نہ ہم نے نواز لیگ کی طرف جانا ہے حکومت بنانے کے لیے، تو ظاہر ہے وہ بھی اتحادی دیکھیں گے، ان کے زیادہ قریب اے این پی پڑھتے ہیں کہ اے این پی ان کے اتحادی ہو سکتے ہیں، یا بلوچستان سے کون ہو سکتے ہیں، یا مولانا جو دونوں سائڈ پہ جا سکتے ہیں۔ اچھا کامران خان جو ہیں انہوں نے بھی آج ایک بڑی لمبی ٹویٹ کی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر نواز شریف حکومت میں آتے ہیں تو زرداری نے کہا ہے کہ ہم اس صورت میں سپورٹ کریں گے اگر شہباز شریف وزیر اعظم ہوں گے، نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے تو ہم نے سپورٹ نہیں کرنا، اور اگر ہمارے ساتھ مل کے چلنا ہے تو پھر صدر زرداری کو جو ہے وہ صدر بنانا پڑے گا دوبارہ سے۔ تو بہرحال یہ کامران خان کی خبر تھی، آپ نے کہا ہے ان کا کہ نواز شریف ہو گئے، پھر بلاول بھی کہہ رہا ہے کہ ہم نے نواز شریف و تحریک انصاف کے ساتھ نہیں جانا، تو نظر یہ آ رہا ہے کہ نواز لیگ بھی پیپلز پارٹی کی طرف نہیں دیکھ رہی، وہ بھی دیکھے گی تو مولانا، اے این پی، ایم کیو ایم ان کی طرف دیکھے گی، تو یہ دیکھنا یہ ہوگا کہ الیکشن کے بعد سیٹیں کس طرح آتی ہیں ان کی اتحادیوں کے پاس، اس صورت میں ہی پتا چلے گا کہ وہ اچھا یہ میں کتنی ایک مضبوط ہے۔ چیز یہ بڑی واضح بتاؤں، یہ اسی سے ملتی جلتی ہے، جس طرح زرداری صاحب جو ہے وہ ان کی ظاہر نواز شریف صاحب کے ساتھ اس طرح سے دشمنی تو نہیں، انہوں نے مل کے چارٹر آف ڈیموکریسی بھی پاس کیا ہوا، سی او ڈی بھی کیا ہوا، پھر انہوں نے 2008 سے لے کے 2012-11 تک جب تک حالات خراب نہیں ہوئے تھے، 13 میں تو چلو الیکشن تھے، اس سے پہلے 1.5 سال پہلے حالات خراب ہو گئے تھے ان کے آپس میں، لیکن انہوں نے مل کے چلایا ہوا، تو نواز شریف صاحب یہ میسج شاید کہیں اور دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اگر آپ کے لیے ایکسیپٹیبل ہیں تو ہمارے لیے بھی ایکسیپٹیبل ہے، لیکن میں اس سے اہم زیادہ بات کرنا چاہتا ہوں، آپ یہ دیکھیں کہ پرویز لائی صاحب الیکشن لڑ رہے ہیں چھوٹی سیٹ کے اوپر، علیم خان صاحب بہت ہی اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے، یہ تو اب اوپن سیکرٹ ہے کہ پچھلی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ ان کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتی تھی عثمان بزدار کی جگہ، اور بعد میں بھی انہوں نے انسسٹ کیا تھا جو وہ عمران خان نے نہیں اب یہ میں ایک چیز بتاؤں کہ نہ صرف نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو ہوا کا رخ ہے اس طرح سے، میں یہ ووٹر والی سائڈ پہ بات نہیں کر رہا، میں ادھر جہاں قبولیت کا بات ہے ادھر جہاں پہ کافی سارے سوال اٹھ رہے ہیں، جس طرح زرداری صاحب بھی یہ بات کر رہے ہیں، اسی طرح مریم نواز شریف صاحبہ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ پرویز لائی کو بھی آگے کر دیا گیا ہے، آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے اگر آزاد امیدوار وہ تو اسٹیبلشمنٹ جدھر چاہے وہ اس وقت اگر پریشر ہوگا اس طرف اس طرف، پھر علیم خان کا بھی ڈراوا سامنے ہے، تو جو معاملات پنجاب کی حد تک ہیں وہ مجھے نہیں پتا کہ وفاق کے اندر کیا ہوتا ہے، پنجاب کی حد تک بھی معاملات جو ہیں وہ دیکھنے میں مریم نواز شریف صاحبہ کے لیے اتنے فیوریبل نظر نہیں آ رہے، دو اسٹرانگ کینڈیڈیٹ سامنے کھڑے ہوئے، ایک کو پہلے بنانا چاہتے تھے اور دوسرا 2 دفعہ رہ چکا ہے۔ پھر ہمیں پرویز الہی کو اس لیے نہیں بنایا جائے گا کہ اس کے ساتھ پھر وفاق والے نہیں چل سکیں گے، تو ان کو پنجاب میں سٹیبلٹی چاہیے، تو علیم خان کے بارے میں سوچا جا سکتا ہے، کیونکہ علیم خان کے ساتھ پھر کم از کم اگر وفاق میں نہیں حکومت اس میں پیپلز ایک اور پارٹی چیز یا ہے نا، دیکھیں نواز لیگ کی آئے گی چلانے تو والے سٹیبلٹی رہے گی۔ چلانے والے کسی کو کسی کے ساتھ بھی چلا سکتے ہیں، ایک بات، دوسری بات پرویز اگر الہی نہیں چل سکے گا نا۔ نہیں، دوسری بات اگر آزاد امیدوار کہیں پہ زیادہ آ جاتے ہیں، دیکھیں اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اگر دیکھتی ہے کہ انہوں نے آزاد امیدواروں نے زیادہ لے لیے ووٹ لے لیے، کسی نہ کسی طریقے سے دیکھیں ان کا ایک مقصد یہ ہے عدالتوں کے ذریعے یا جس طریقے سے بھی عمران خان صاحب کو تو مائنس کر دیا ہے، دوسرا ان کا یہ ہے کہ ان کو کہیں ایکوموڈیٹ بھی کرنے کی کوشش کی جائے تاکہ معاملات جو ہے
जिस तरह अभी फोर्स जी कर रहे हैं सारे के सारे कि सिस्टम पता नहीं कितना चलेगा बशमूल सुहेल वड़ैच के, तो मामला ताकि उस तरह के उस नहज पे ना आए कि बिल्कुल सिस्टम को बहुत जल्दी लपेटना पड़े। तो उस हवाले से भी कहीं ना कहीं ज़ाहिर है हर पार्टी को कुछ ना कुछ मिल जाएगा, अगर तो वो सारे अकोमोडेट हो जाएंगे। नून को मेरे अगर ख्याल वफाक में मिल वो जाता है, जो उनको सिंध मिल जाता है। मेरे ख्याल पंजाब का में असल मेरे ख्याल मसला है। में मेरे ख्याल में जो आजाद उम्मीदवार हैं वो ज्यादातर जहांगीर तरीन उनको खींच के ले आएगा अपनी आईपीपी में, तो फिर आईपीपी के पास ज्यादा स्ट्रॉन्ग चांस हो जाएगा बार्गेनिंग का, तो वो फिर उसके लिए जहांगीर बार्गेनिंग तरीन का की अपनी पोजीशन में अपनी सीट निकालना बहुत जरूरी है। वो कोई बात नहीं, उन्होंने 2018 में भी नहीं निकाली थी लेकिन फिर भी वो जहाज भर के ले आए थे। तो ये उनको चाहिए ये कि उनकी पार्टी पावर में हो किसी सूरत के अंदर, ये उनको चाहिए होता है। तो चले जी, अच्छा है आपने पंजाब से एक खबर हमें दी है कि अभी तक वहां पे भी मामला जो है बड़े डावाडोल हैं और चीजें बहुत जो है अभी समझ नहीं आ रही कि किस साइड पे जाएंगी। 8 फरवरी के बाद ही यानी कि 9 फरवरी वाले दिन बहुत हद तक चीजें जो है वो क्लियर हो जाएंगे कि क्या कौन पावर में आने वाला है, कौन ऑपोजिशन में बैठने वाला है। तो आप हमारे व्लॉग को जरूर देखिएगा और हमें कमेंट भी कीजिएगा, पर्सनल अटैक से परहेज करें फिर मैं कह रही हूँ, और लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।